अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। पार्ट 2 मकड़ शरीफ ने सफ़र शुरू है। पिछले पार्ट असां तू सवां पुल तक आयासीं। हुण सवां पुल तो अगे वेंदे पिया मकड़ शरीफ ते नाल साइन बोर्ड देखते हो असां कहिड़ी जगह ते वधिया। थोड़ी जी रात रुकसां कि ताईं टी ब्रेक करसां इलाके ते विच कोई अच्छा जियां होटल वगैरह या कोई ज़्यादा कोशिश करसां कोई छप्पर होटल वगैरह वञे था। ते जुमे तो चौंकि दिहाड़ा है, जुम्मो भी पढ़ना है। तो इंशाअल्लाह ताला सजादा नशीन मकड़ शरीफ उन्हां दी मुलाकात करसां, उन्हां दी महफिल शिरकत करसां ते लंगर ते वञ के इंशाअल्लाह लंगर कसां। मदरसा है मकड़ शरीफ विच, उत्थे इंशाअल्लाह ताला मदरसे ते भी विजिट करसां ते नाल तुहानूं विजिट करवासां। लेकिन कोशिश करसां कि मकड़ असां टाइम नाल पहुँच वञा। इस पार्ट तो नहीं ते अगले पार्ट इंशाअल्लाह तुहानूं ज़रूर शहर सजादा नशीन साहब दरबार औलिया इकराम ते कब्रां मुबारक सारियां दिखासां जी। इस टाइम असां एक छप्पर होटल ते रुकिया ऐं यूनियन काउंसिल है मकड़ शरीफ पिंजरा दी कानी इलाके का नाम है कानी। इत्थे रुकिया, इत्थे थोड़ी जी चाय शाय पीने, थोड़ा जिहा साई कड्ढने क्योंकि असां बाइक ते वधे तो थोड़ा जी साडी बाइक नूं भी रेस्ट की जरूरत है। तो इस तो बाद इंशाअल्लाह को तो सफ़र करेने बड़ा सोहना तो प्यारा मौसम है, न सर्दी है तो न गर्मी है। तो उम्मीद है सारे नाल इंजॉय करेंदे पे हो। जमील साहब, डॉक्टर सलीम साहब ये सारे नाल हैं। तो बड़ा अच्छा होटल है, छप्पर होटल छोटा जिहा, बड़ा पुरसकून जगह है यार, मतलब शहर तो दूर। तो चाय पी गई दिए अगू तो सफ़र करेने इंजरा शहर से गुजर के वैसा उस तो बाद मकड़ शरीफ ते मतलब जिस टाइम मकड़ के नज़दीक पहुँचा तो उतों की थोड़ी जी होर तुहानूं तरीक दसां इंशाअल्लाह। तो सारे नाल जुड़े रहो। तो अगर कोई कॉमेंट्स दे सको तो मेहरबानी, कोई गाइड सानूं कर सको तो तुहाडे कॉमेंट्स का इंतज़ार आसी। सारे चैनल को सबसक्राइब करो तो लाइक एंड शेयर करो तो अगे भी होर जाइयां तो भी इंशाअल्लाह आने वाले वक्त विसां। फिलहाल तो जितना टाइम बंदे ने मिलता है जिथे बंदा वहिंदा है वो तुहाडे नाल शेयर करेंदा है। तो सारे चैनल नाल जुड़े रहो। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया।
مکھڈ شریف بالکل ساڈے سامنے. اچھا اتنے آن تو پہلے میں نا مکھڈ شریف کا جلے مانی ڈٹھا ہے نا تو مطلب آئی کہ مانی آئی کہ گڑھا گہری جگہ جس آپ اپنی سرائکی زبان زیادہ یہاں ٹوہیا تو مینو سمجھ نہیں آتی کہ مکھڈ شریف نو ٹوہیا یا گہری جگہ کیوں آتے ہیں. ہوں مجھے سمجھ آئی ہے کہ بالکل یہ بیکورڈ علاقہ بالکل تلے ہے کافی پہاڑ ہیں ایک درمیان ٹوہیا جہاں ہیں جہاں چھوٹے جہاں شہر ہے مکھڈ جہاں 300 سال پہلے بسایا گیا ہے. مکھڈ شریف کے گدی نشین سجادہ نشین صاحب نو بھی ملساں انشاءاللہ تعالیٰ. مکھڈ شہری بھی ہیں دیکھتے ہیں جہاں اپنی اصل حالت ہے جے آج 2023 مکھڈ شریف اتنا بیکورڈ علاقہ ہے تو راستے تو دیکھ چکے ہو تو سوچو کہ آج تو 100 سال پہلے یا 300 سال پہلے تھی کتنی سہولتیں ہو سن تو یہاں لوگوں کا کن گزر بسر ہوتا ہو سی. تو چلو جی شہر وہنے اندر یہ جی راستہ وہدے مکھڈ شریف شہر ہے جی انشاءاللہ. مکھڈ شریف انشاءاللہ شہر داخل کرنے پایا. مکھڈ 300 سال پرانا شہر. حلوہ تو پتہ نہیں سان اس ٹائم لپسی کہ نہ لپسی. مکھڈ شریف کا حلوہ بڑا مشہور ہے. ہاں حلوہ تو اس ٹائم سانو نہیں کنفرم. یہ بھائی کوئی منت منگی ہوئی ہے کہ پیدل پہنچن تو مکھڈ شریف یہ لہٰذا پیدل آتے پے یہ بندہ زید ماری آتا لیکن وہ نال نہیں آتا تو میں پیدل رہسا. جس طرح انگریزاں وسایا 300 سال پہلے بالکل اپنی اسے سیم اسے حالت کوئی اتنی زیادہ خاص کوئی تبدیلی کو نہیں تھی ہوئی یا کوئی ترقی خاص کون کی تھی. سامنے جڑے بالکل پہاڑ نظر آتے پے اتنے یہ پہاڑ KP کے جو شامل ہیں اس سائڈ سے ہیں. بورڈ کا نالو پڑے شام